जी बेसिकली ये वालदा है और इनकी वालदा की आगे 4 बेटियां हैं। ये मंशियात का काम करती हैं और इन पे इल्ज़ाम ये है कि डिफेंस के अंदर ये पार्टीज़ करवाती हैं बहुत ज़्यादा और वहाँ पे मनशियात वगैरह सप्लाई करती हैं। 2018 से लेके 2025 के दरमियान इन्होंने तकरीबन कोई 40 करोड़ के करीब की प्रॉपर्टीज़ डीएचए में बनाई हैं कि जो वेरियस बैंकिंग ट्रांजैक्शंस हैं उसके अंदर एक्यूमुलेटेड तकरीबन को 75 करोड़ की ट्रांजैक्शंस हुई कि जी ये जायदाद जो प्रॉपर्टीज़ हैं तीन ये प्रॉपर्टीज़ हमारे वालिद ने हमें 2002 में हमारी वालदा के नाम की थी। जब हमने उनके वालिद को बुलाया वो कहता जी मैं तो एक अकबरी मंडी में छोटा सा काम करने वाला हूँ, किराए के मकान पे रहता हूँ और मैंने तो ये प्रॉपर्टीज़ इनको दी नहीं कभी, मैं तो खुद किराए के मकान पे रहता हूँ। और इनकी सारी जो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है वो इनकी बैंकिंग ट्रांजैक्शंस की थी जिसकी वजह से पिछले 3 सालों में 75 करोड़ की ट्रांजैक्शंस हैं इनके अकाउंट में। 75 करोड़ रुपए की 3 सालों में 3 सालों की और 75 उसका करोड़ कोई की। सबूत नहीं दे सकी। इनका जो मेन फोकस है वो एलीट क्लास के बच्चे हैं, नौजवान हैं और ख़ास तौर पे जो स्कूल कॉलेजेस में भी इनकी सप्लाईज़ वगैरह जाती हैं और वहाँ पे ये यंग जनरेशन को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रही है। और लाहौर हाई कोर्ट ने मुंशियात की कमाई से जायदाद बनाने वाली 2 खवातीन की ज़मानतें खारिज कर दी। दोनों खवातीन का तल्लक लाहौर से और डिफेंस के इलाके से है। इन दोनों खवातीन पे इल्ज़ाम ये है कि इन्होंने के मुंशियात की कमाई से इन्होंने डिफेंस में प्रॉपर्टीज़ बनाई और बैंक की ट्रांजैक्शंस की, लेकिन अदालत में कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सकी, जिसके बाद इनकी ज़मानतें खारिज की गई। जस्टिस फ़रूक हैदर और जस्टिस अलीज़ा बाजवा पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने इन 2 खवातीन की अबूरी दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत की। इनमें दोनों खवातीन जो हैं इनके जो वकील हैं उन्होंने इनकी ज़मानत करवाने के लिए भरपूर दलाइल दिए, लेकिन अदालत को मुतमिन नहीं कर सके। अदालत में ANF के वकील यासर सद्दीक एडवोकेट उन्होंने दलाइल दिए। क्या क्या दलाइल हुए और इस पे इन खवातीन पे इल्ज़ाम क्या क्या है, इसी वाले से हम बात करते हैं ANF के वकील यासर सद्दीक मुगल से। जी यासर साहब बताएं कि केस है क्या, इन खवातीन पे इल्ज़ाम क्या क्या है? जी बेसिकली ये वालदा है और इनकी वालदा की आगे 4 बेटियां हैं। ये मंशियात का काम करती हैं। 2025 में इनके ख़िलाफ़ एक FIR हुई थी जिसके अंदर इनसे 5 kg आइस बरामद हुई थी, 120 ग्राम कोकेन, एक्सट्रेसी पिल्स वगैरह हुई थी। और इन पे इल्ज़ाम ये है कि डिफेंस के अंदर ये पार्टीज़ करवाती हैं बहुत ज़्यादा और वहाँ पे मनशियात वगैरह सप्लाई करती हैं, जिसकी बाबत जो मंशियात का ऑफेंस है उसके अंदर उनकी वालदा ऑलरेडी जो सा वो कस्टडी के अंदर हैं। यानी आज जिन खवातीन की ज़मानतें खारिज हुई हैं इनकी वालदा जो है पहले ही मुंशियात के इल्ज़ाम में जेल में है। जी जेल में है और ये दोनों भी इस टाइम बेल के अंदर बाहर हैं। मुलज़िम ये भी उस केस के अंदर हैं। हमने उसके बाद एक एसिड इंक्वायरी स्टार्ट की मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर। उसके अंदर ये चीज़ सामने आई कि 2018 से लेके 2025 के दरमियान इन्होंने तकरीबन कोई 40 करोड़ के करीब की प्रॉपर्टीज़ डीएचए में बनाई हैं, कोई 6-7 प्रॉपर्टीज़ हैं। और इसके अलावा पिछले 3 सालों में 4 सालों में इनके जो वेरियस बैंकिंग ट्रांजैक्शंस हैं उसके अंदर एक्यूमुलेटेड तकरीबन को 75 करोड़ की ट्रांजैक्शंस हुई हैं। अब जब इनको हम नोटिस इश्यूज़ किए, हमने इनको पहले तो ये आते नहीं थे, जब नोटिस आपसे मुराद यानी कि ANF ने जब मुकदमा दर्ज किया तो उसके बाद इनको नोटिस जारी किए। मुकदमा मुंशियात का था और इसमें बाद में जब पता चला कि इसमें मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, मुंशियात की कमाई से प्रॉपर्टी बनाई गई है, तो आपका ये कहना है कि ANF ने उनको नोटिस जारी किए कि बताएं आपकी ये जायदाद है ये किस पैसों की कमाई से बनाई गई? जी बिल्कुल, हमने उनसे जब इसके बाबत पूछा कि आपने ये किस पैसों से जायदाद बनाई है, तो उनका ये बयान था जो उन्होंने इसके अंदर प्ली लिया कि जी ये जायदाद जो प्रॉपर्टीज़ हैं 2-3 ये प्रॉपर्टीज़ हमारे वालिद ने हमें 2002 में हमारी वालदा के नाम की थी और 2008 में उनकी तलाक होगी। जब हमने उनके वालिद को बुलाया वो कहता जी मैं तो एक अकबरी मंडी में छोटा सा काम करने वाला हूँ, किराए के मकान पे रहता हूँ और मैंने तो ये प्रॉपर्टीज़ इनको दी नहीं कभी, मैं तो खुद किराए के मकान पे रहता हूँ। अच्छा, यानी कि वो तो खुद किराए पे मकान पे रहता है और इनका ये कहना था कि इनके वालिद ने इनको प्रॉपर्टी गिफ्ट की थी और डिफेंस में की थी। जी बिल्कुल, डिफेंस के अंदर मॉडल टाउन के अंदर। तो ये कहते हैं जी हमने वो प्रॉपर्टीज़ बेच के आगे काम किया है और इनका कोई सलोन भी है। ये सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग के लिए जो डर्टी मनी ब्लैक मनी है उसको वाइट करने के लिए बिज़नेस शो किया है इन्होंने, जबकि ये कोई भी business नहीं। बताया जा रहा था कि ये कोई पार्टीज़ करती थी, किस किस की पार्टीज़ होती थी, किन लोगों को बुलाया जाता था, किस नौयत के लोग? जी बेसिकली ये DHA के अंदर और ये जो फार्म हाउसेस वगैरह पे ये एलीट क्लास की पार्टीज़ होती थी, वहाँ पे एलीट लोग जाते थे वहाँ पे। और ये वहाँ पे असल में इनका जो सर वहाँ पे ये एक्सटेंसी पिल्स, ड्रग्स, कोकेन्स ये जितने भी हैं ना यहाँ पे वहाँ पे सप्लाई करती थी।
اور ان کی ساری جو پروسیڈز آف کرائم ہے وہ ان کی بینکنگ ٹرانزیکشنز کی تھی، جس کی وجہ سے پچھلے 3 سالوں میں 75 کروڑ کی ٹرانزیکشنز ہیں ان کے اکاؤنٹ میں۔ اچھا 75 کروڑ روپے کی 3 سالوں میں، 3 سالوں کی اور اس 75 کا کروڑ کوئی کی۔ ثبوت نہیں دے سکی کہ یہ آمدن کہاں سے آئی، ٹرانزیکشن ہوئی کیسے؟ جی آج تیسری تاریخ تھی اور پچھلی تاریخ پہ جج صاحب نے ان کو ایک بار پھر اپرچونٹی دی تھی کہ اگر آپ نے کوئی پراپرٹی بیچی ہے، اس کی کوئی رجسٹری ہوگی، کوئی سیل ڈیڈ ہوگی، کوئی پے آرڈر ہوگا، وہ آپ PNF کو دیں۔ ہم نے ان کو دوبارہ نوٹس دیا، یہ کچھ بھی نہیں بتا سکے، یہ بھی نہیں بتا سکے انہوں نے پراپرٹی کتنے کی بیچی ہے، کتنے کی لی ہے، یہ کچھ بھی نہیں بتاتے اور صرف ایک صاف سا جواب دیتے جی ہمیں یہ گفٹ ملی ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں، کسی قسم کا جواب نہ دے سکیں یہ۔ اچھا ان کے وکیل نے بھی تو کافی دلائل دیے، وہ ان کے وکیل کا دلائل کیا تھا؟ ان کے وکیل صاحب یہ کہتے تھے کہ جی یہی ان کی پراپرٹیز جو ان کے نانا کا کوئی بزنس تھا ریاض میں، وہاں سے ان کو انہیریٹنس کی یہ پراپرٹیز ملی تھیں اور انہیریٹنس کی پراپرٹیز کو بیچ کے انہوں نے آگے کاروبار شروع کیا اور کاروبار کرنے کے بعد انہوں نے آگے سے پراپرٹیز بنائی ہیں، جبکہ انہوں نے اپنی پٹیشن میں کوئی ایسا ڈاکومنٹ نہیں لگایا کہ پیچھے ان کا کیا کاروبار تھا، نہ انہوں نے کوئی بینکنگ ٹرانزیکشنز کی کوئی ٹریل دی ہے، نہ انہوں نے کوئی رجسٹری دی ہے، انہوں نے کسی قسم کا کوئی ریکارڈ نہیں دے سکے ڈاکومنٹری، صرف وربلی باتیں بتاتے رہے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو خاندان ان کا ہے، ان کے بارے میں یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ ایک خاتون جس کی ضمانت خارج ہوئی ہے، اس کا خاوند بھی منشیات کے مقدمات میں کراچی میں کاروبار کرتا ہے، 3 سال جیل رہ چکا ہے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، اس کا جو خاوند ہے وہ کراچی میں منشیات کا کام کرتا ہے، 3 سال وہاں پہ جیل میں رہ چکا ہوا ہے اور بذات وہ دنیا کو یہ دکھاتا ہے کہ میں گاڑیوں کا کاروبار کرتا ہوں، جبکہ ایسا کوئی اس کا کاروبار نہیں ہے اور وہ بھی منشیات کے پیسوں سے سارے اس نے پراپرٹیز بنائی ہوئی ہیں۔ اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو منشیات کے کاروبار ہیں، ہم تو یہ کہیں گے کہ 2 اور پنکیاں جو ہیں وہ آج عدالت نے ان کو ضمانتیں ان کی خارج کی ہیں، اس طرح کے کاروبار جو ہیں عام سوسائٹی پہ، خاص طور پہ نوجوان جو ہیں اور جو پڑھ رہے ہیں اسٹوڈنٹس ہیں اور جو ان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بیسکلی ان کا جو مین فوکس ہے وہ ایلیٹ کلاس کے بچے ہیں، نوجوان ہیں، اور خاص طور پہ جو اسکول کالجز میں بھی ان کی سپلائز وغیرہ جاتی ہیں اور وہاں پہ یہ ینگ جنریشن کو بہت زیادہ افیکٹ کر رہی ہے اور ہماری ینگ جنریشن کے لیے جو ہے نا یہ ایک ناسور بنتا جا رہا ہے، جس کے لیے ساری کاوش کی جا رہی ہے۔ ان کو آلریڈی ریسٹ بھی کیا، منی لانڈرنگ کے کیسز بنائے اور بہت زیادہ پراپرٹیز، یہ تو بھی وہ پراپرٹیز ہیں جو ہم نے ڈیورنگ انکوائری ہے، ابھی یہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن دیکھیں کتنی پراپرٹیز سامنے آئیں گی، یہ ہمیں اب بعد میں پتہ چلے گا مزید تفتیش کے بعد۔ خواتین امیر بھی ہیں، ڈیفنس کے علاقے میں بھی رہتی ہیں اور ان کے جو ان کے ساتھ منسلک کیے جا رہے ہیں گاہک وہ بھی امیر ترین ہیں اور یونیورسٹیز کے بچے اور بچیاں ہیں۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، جی آپ سے کہہ رہے ہیں، جی سب امیر لوگ ہیں اور ایلیٹ کلاس ہے، کیونکہ ریپ پارٹیز میں جانا اور ان پارٹیز کے اندر داخلہ جو ہے اس کے لیے بھی ان کو یہ پیسے دے کے اس کے اندر داخلہ کرنا پڑتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے ان 2 خواتین ملزمان کے حوالے سے گزشتہ 2 جو سماعتیں تھیں ان میں ان کے دلائل چل رہے تھے، آج دونوں فری کین کے وکلاء کے دلائل مکمل ہوئے اور 2 رکنی بینچ نے ان دونوں خواتین کی عبوری درخواست ضمانتیں خارج کر دی، جس کے بعد ANF نے ان کی گرفتار کے لیے کوشش کی، وکلاء کی جانب سے مزاحمت بھی ہوئی، لیکن آخر کٹہرے میں تو آنا پڑے گا، گرفتاری بھی دینی پڑے گی اور اس کے بعد ٹرائل کیا چلتا ہے، کیا کیا ٹرائل میں چیزیں سامنے آتی ہیں، انویسٹیگیشن میں کیا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔